Hello, dear fellows. Welcome to the Track to CSS. This is Uzair Barozada, and today we are going to discuss Lewis Coser's theory of conflict. हम जिस तरह के पिछली वीडियोस में कॉन्फ्लिक्ट पे बात करते चले आ रहे हैं, हमने जॉन बर्टन को और अब्राहम मस्लो को भी डिस्कस किया. अब इस वीडियो में हम लेविस कोजर को डिस्कस करेंगे. लेविस कोजर ने द मॉडर्न सोशल कॉन्फ्लिक्ट किताब लिखी, तो इसमें उसने इस आर्गूमेंट को यानी सोशल कॉन्फ्लिक्ट को उसने एट लेंथ डिस्कस किया है. लेविस कोजर के मुताबिक जो काजेज़ हैं कॉन्फ्लिक्ट के, वो कंपटीशन ऑफ स्कार्स रिसोर्सेज है. उसके मुताबिक जितनी भी कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं उनमें जो एलिमेंट है वो स्कार्स रिसोर्सेज की है, चाहे वो लैंड हो, वेल्थ हो या पावर हो. यानी एक स्टेट के पास अगर किसी कम्युनिटी के लिए ग्रुप की जो लैंड की स्कार्सिटी है या वेल्थ की डिस्ट्रीब्यूशन है या जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज है वो अगर इम्बैलेंस्ड है, तो उस ग्रुप के अंदर या उस सोसाइटी और उस स्टेट के अंदर कॉन्फ्लिक्ट्स इमर्ज हो सकते हैं. इसी तरह पावर इम्बैलेंस है कि जब एक ग्रुप के पास पावर ज़्यादा हो और दूसरे के पास कम हो तो भी एक काज है, रीज़न है. और सोशल चेंज और इनोवेशन कि किसी सोसाइटी के अंदर जब चेंज की एलिमेंट प्रोड्यूस होगी, यानी कॉन्फ्लिक्ट कैन बी स्पार्ट बाय अटेम्प्ट्स टू चैलेंज एग्जिस्टिंग नॉर्म्स. जब एक ग्रुप दूसरे ग्रुप के अंदर जो सोशल उसके नॉर्म्स हैं, वैल्यूज़ हैं या इंस्टीट्यूशंस हैं, जब उनको चैलेंज करता है तो दूसरा ग्रुप या दूसरा जो पार्टी है वो कॉन्फ्लिक्ट की तरफ मूव करता है. इसी तरह जो इंटर ग्रुप रिलेशंस है, दो ग्रुप के दरमियान अक्सर जो उनकी पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं या इथनिक डिफरेंसेस हैं, रिलीजियस डिफरेंसेस हैं, इन डिफरेंसेस की बुनियाद पर भी वो जो कॉन्फ्लिक्ट है वो इमर्ज हो सकता है. और इसी तरह जो स्ट्रक्चरल स्ट्रेन है, सोसाइटी के अंदर कॉन्फ्लिक्ट्स उस टाइम भी इमर्ज हो सकते हैं जो जब एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर्स और इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे वो सोशल इंस्टीट्यूशंस हों या पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस हों, जब वो उन मेंबर्स की जो नीड और एस्पिरेशंस हैं उनको फुलफ़िल करने में वो नाकाम होते हैं, तो फिर लोग इस तरह कॉन्फ्लिक्ट की तरफ मूव करते हैं. और इसकी और तो एक और रीज़न, एक काज जो है मिसकम्युनिकेशन और मिसअंडरस्टैंडिंग है. जब एक ग्रुप दूसरे ग्रुप के इंटेंशंस को मिस इंटरप्रेट करता है या मिसअंडरस्टैंड करता है, मिस परसीव करता है, तो दोनों ग्रुप्स के दरमियान कॉन्फ्लिक्ट इमर्ज हो सकता है. अब जो लेविस कोजर है इसके मुताबिक कॉन्फ्लिक्ट जो है ये सोशल लाइफ में ऑल परवेसिव है. जिस तरह जॉन बर्टन ने कहा था, इसी तरह ये भी कहता है कि सोशल लाइफ के अंदर ये एक कॉमन चीज़ है. लेकिन इसका ये कहना है कि जो कॉन्फ्लिक्ट है ये फंक्शनल है. फंक्शनल का मतलब ये है कि इससे पॉजिटिव चेंजेस आते हैं सोसाइटी में. फॉर एग्जांपल सोशल कोहेजन है, बैलेंसिंग पावर है और डायनेमिक इसकी जो बैलेंसिंग पावर डायनेमिक्स हैं, और सोशल चेंज कॉन्फ्लिक्ट के ही थ्रू आता है. तो वो कैसे आता है, अभी इसे जाकर हम आगे डिस्कस करते हैं. अब सबसे पहले जिसकी बात लेविस कोजर कर रहा है वो फंक्शनलिज्म की है कि कॉन्फ्लिक्ट फंक्शनल है यानी पॉजिटिव है, ये हमेशा नेगेटिव नहीं होता. ये किस तरह नेगेटिव नहीं है, वो कहता है कि कॉन्फ्लिक्ट इज सीन एज इंटीग्रल पार्ट ऑफ सोशल लाइफ. यानी ये जो सोशल लाइफ है इसके अंदर कॉन्फ्लिक्ट हमेशा मौजूद रहता है. अब जिस तरह के अगर किसी कंपनी के अंदर, किसी फैक्ट्री के अंदर लेबर्स काम कर रहे हैं, अगर वो अपनी जो वर्किंग कंडीशन है और जो वेजेस हैं इन पे अगर वो खुश नहीं हैं, अगर वो कॉन्फ्लिक्ट यानी डिस एग्रीमेंट की तरफ जाते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, तो इससे जब उनको कंपनसेट किया जाता है तो कंपनी और लेबर्स के दरमियान जो रिलेशन है वो भी नॉर्मलाइज होगी और बल्कि उससे ज़्यादा वो बेहतर होगी पहले से. दूसरी चीज़ जो है सोशल कोहेजन है, यानी सोसाइटी के अंदर इत्तेफाक राय आती है. जब कॉन्फ्लिक्ट जो एक ऐसी एलिमेंट है कि जब कॉन्फ्लिक्ट एमर्ज होता है सोसाइटी के अंदर, तो लोगों के दरमियान, मेंबर्स के दरमियान कोहेजन और एग्रीमेंट भी प्रोड्यूस होती है. फॉर एग्जांपल अगर एक ग्रुप के मेंबर्स
ان کے اندر اختلافات ہیں، ڈفرینسز ہیں، لیکن جب وہ کانفلکٹ کی طرف آتے ہیں، کبھی دوسرا گروپ ان پہ ڈومیننٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو سارے گروپ کے لوگ، سوسائٹی کے لوگ، قوم کے لوگ وہ یکجا ہو جاتے ہیں. فار ایگزامپل اگر کسی اسٹیٹ پہ دوسرا اسٹیٹ ڈومیننس اگریشن کر رہا ہے یا اس پہ اٹیک کر رہی ہے، تو اس جو قوم کے لوگ، ان کی جتنے بھی اندر کے ڈفرینسز اور اختلافات ہوں، جنگ کے ٹائم وہ سارے یکجا ہوتے ہیں. یعنی یہاں پہ جو فنکشنلزم کی وہ بات کرتا ہے لیوس کوزر، وہ اسی چیز کی وہ بات کر رہا ہے. اور جب اس طرح کسی سوسائٹی کے اندر اگر لوگ پروٹیسٹ کرتے ہیں کسی ڈسکرمنیٹری لاء کی، جس طرح کہ ہم نے ایگزامپل دیا تھا کسی لاء کے خلاف، تو وہ اس کے اندر جتنے بھی مارجنلائزڈ گروپس ہیں، جتنے بھی وہ سپریسڈ گروپس ہیں، وہ سارے مل جاتے ہیں اور وہ اس لاء کی یا اس سسٹم اور اسٹرکچر کے خلاف وہ اکٹھے کانفلکٹ کی طرف یا جو ہے پروٹیسٹ کی طرف جاتے ہیں. اس سے ان کے درمیان جو ایکشن فار چینج ہے وہ کلیکٹیو ہو جاتا ہے. اور اسی طرح بیلنس آف پاور ہے کہ جب ایک گروپ کے اندر، جب ایک سوسائٹی کے اندر دو گروپس ہوں اور ایک گروپ دوسرے گروپ سے مضبوط ہو، تو وہ جو ولنریبل گروپ ہے تو اس کے خلاف وہ ڈس ایگریمنٹ کی طرف آتا ہے اور وہ اپنے رائٹس کے لیے، فیئر ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز کے لیے جب وہ میدان میں آتا ہے، تو اس سے جو بیلنس آف پاور ہے وہ بھی مینٹین رہتا ہے. اگر وہ پہلے سے امبیلنس رہتا ہے تو پھر اسے وہ ریکور کر لیتے ہیں. ایک اور بات جو لیوس کوزر کر رہا ہے، وہ فنکشنل ورسز ڈس فنکشنل کانفلکٹ کی بات کرتا ہے. تو فنکشنل کا مطلب یہ ہے کہ پازیٹیو، یعنی وہ کانفلکٹ جس سے پازیٹیوٹی آتا ہے سوسائٹی میں، وہ ہے جو کہ ایک فار ایگزامپل اگر کسی سوسائٹی کے اندر، کسی اسٹیٹ کے اندر اگر ایک گروپ اپنے فیئر ریسورسز کے لیے، ایکول رائٹس کے لیے اگر وہ پروٹیسٹ کرتا ہے، تو اس جو اسٹرگل کرتا ہے، تو اس سے فیئر ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز ان کو مل جاتی ہے، تو یہ فنکشنل کانفلکٹس کو کہتے ہیں. لیکن جو دوسرا کانفلکٹ ہے جسے ڈس فنکشنل کہا ہے کوزر نے، وہ مس یوز آف پاور ہے. فار ایگزامپل اگر ایک گروپ دوسرے گروپ سے زیادہ پاورفل ہے، تو جب وہ مس یوز آف پاور کرتا ہے تو یہ سوسائٹی کے اندر، ایک قوم کے اندر، ایک اسٹیٹ کے اندر وہ ڈسٹرکشن لاتی ہے. ڈس فنکشنل کانفلکٹ ہے یہ. اسی طرح اسٹرین ریلیز ہے کہ جب ایک گروپ کو ایک بڑی مدت تک سپریس اور اوپریس کیا جاتا ہے، تو اس کے اندر جو سینس آف ایلینیشن ہے، ریزنٹمنٹ ہے، وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. لیکن جب اسے اسپیس دیا جاتا ہے، جب وہ اپنی آواز بلند کرتا ہے، جب وہ بات کرتا ہے اپنے حق کے لیے، تو اس سے اس کے اندر جو ٹینشن ہے وہ ریلیز ہو جاتا ہے. اور سوشل چینج، کانفلکٹ ڈرائیوز سوسائٹل پروگریس اینڈ ایڈیپٹیشن. فار ایگزامپل اگر کسی سوسائٹی کے اندر ڈسکرمنیٹری لاز ہیں، کسی ایک گروپ کو بہت زیادہ اوپریس کیا جا رہا ہے، تو وہ ڈسکرمنیٹری لاز کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں. تو اس سے پھر کیا ہوتا ہے کہ سوشل چینجز آتا ہے. تو کنکلوژن میں ہم اس کو اس طرح کنکلوڈ کرتے ہیں کہ جو لیوس کوزر کی تھیری ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ کانفلکٹ ہمیشہ نیگیٹو نہیں ہوتا، بلکہ اس کے پازیٹیو اسپیکٹس بھی ہیں. اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ سوسائٹی کے اندر کوہیژن آتا ہے، اور اس سے سوسائٹی کے اندر سوشل چینجز آتے ہیں. اور اس کے ساتھ جو سب سے بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی وہ ممبرز ہیں ایک گروپ کے جن کو پریس کیا جا رہا ہے، جب وہ اپنے رائٹس کے لیے اسٹرگل کرتے ہیں، ان کو ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز اور اسٹرکچر اور انسٹیٹیوشنز کو چینج کرنے میں، ٹرانسفارم کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کیجیے.